बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आसिफ निसार ग़यासी। आप मेरे साथ मेरे यूट्यूब चैनल पे हैं। एक बहुत ही अफसोसनाक हादसे की हम बात करेंगे। हादसे का तो वक्त गुज़र चुका है। आज इस हादसे को गालिबन 40 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन आज इसको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है ताकि ये हम साबित कर सकें कि इस सूबे के जो बड़े हैं, इस सूबे के जो ज़िम्मेदार हैं, ख़ास तौर पर जो दो बड़े ज़िम्मेदार हैं, वो किस हद तक बेहिस हैं। ये थोड़ी सी अगर ये मैं कोशिश करता हूँ कि इस ख़बर की ये सुर्खी अगर आप लोगों को मैं दिखा सकूँ मेरे स्क्रीन पे, ये उम्मीद है आप लोगों ने ये देख ली होगी। नाज़रीन, वाक़या कुछ यूँ है कि कोई 26 या 27 सितंबर को एक सूबे के बड़े अखबार में ख़बर छपती है, 3 कालम फ्रंट पेज पे, कि डेर इस्माइल ख़ान के इलाके कोह सलेमान के एक गांव, दूर अफ्तादा गांव मुबारकी में 3 बच्चियां जो एक जोहड़ से पानी भरने गई थीं, उनमें से एक बच्ची का पाँव फिसला, वो जोहड़ में गिरी। एक बच्ची को बचाने के लिए बाकी 2 बच्चियां भी तालाब में, जोहड़ में कूद गईं और तीनों जोहड़ में डूब के जाम बहक हो गईं। एक ही दिन में 3 बच्चियां महज इसलिए जाम बहक हुई कि उस इलाके में पीने के साफ़ पानी की किल्लत है, बहुत बुरा हाल है, और ये बच्चियां, यहाँ की ख़वातीन दूर दराज से जोहड़ों से, तालाबों से पानी भरने पर मजबूर हैं। अब ये वाक़या होता है 26 या 27 सितंबर को। इस दौरान अगर आप देख लें, आज 11 या 12 नवंबर है, तो कम बेश 40 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। एक तरीके से इन तीनों बच्चियों का चहलम भी हो चुका है। हमारा ख़्याल ये था कि इस हादसे के फ़ौरन बाद हमारा मीडिया भी हरकत में आ जाएगा और हमारी सूबाई हुकूमत भी हरकत में आ जाएगी, सिविल सोसाइटी भी हरकत में आ जाएगी, गवर्नर हाउस भी हरकत में आ जाएगा और उस गांव का विज़िट किया जाएगा, उन बच्चियों के वालिदैन से ज़ाहिर हमदर्दी किया जाएगा। फिर वहाँ पे मुस्तक़बिल के लिए, ऐसे हादसात से बचाव के लिए कुछ इक़दामात किए जाएंगे, कम से कम साफ़ पानी के लिए कुछ इक़दामात होंगे। हमने इंतज़ार किया कि कब ये लोग जाएंगे, कब कोई वफ़द जाएगा, कब कोई हुकूमती शख्सियत जाएगी, कब कोई सरकारी अफसर जाएगा, लेकिन बदकिस्मती से, और शर्म की बात है, ये मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ बहुत सख्त, कि शर्म की बात है इस पूरे सिस्टम के लिए, इस सूबाई हुकूमत के लिए, यहाँ के गवर्नर हाउस के लिए, यहाँ की ब्यूरोक्रेसी के लिए, कि किसी एक को ये तौफीक ना हो सकी कि इन बच्चियों के लवाहिकीन के पास वो जाने के लिए वक्त निकाल सकें। इस वक्त सूबे के जो 2 बड़े हैं, आइनी सरबराह गवर्नर फैसल करीम कुंडी, ताल्लुक़ डेर इस्माइल ख़ान से है। इस सूबे के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, ताल्लुक़ कहाँ से है? डेर इस्माइल ख़ान से है। अब फैसल करीम कुंडी के एक भाई हैं अहमद कुंडी, जो सूबाई असम्बली में हमेशा सूबाई हुकूक पे और फ़लाँ पे बहुत ज़्यादा बहस करते हैं और बहुत ज़्यादा दाद समेटते हैं, वो भी खामोश। फैसल अमीन जो अली अमीन के भाई हैं, वहाँ से MNA हैं, अब DDEC के चेयरमैन भी बनने वाले हैं, उनके पास भी वक्त नहीं। यानी इस सूबे के जो 2 बड़े हैं, जिनके पास इतना वक्त तो है कि एक दूसरे को कभी गरेबानों से पकड़ते हैं, कभी कहते हैं कि पिंजरे में बंद कर देंगे, गवर्नर हाउस में दाखिला बंद कर देंगे, निकाल देंगे, फेंक देंगे, चीर देंगे, फाड़ देंगे, इनके लिए तो वक्त है। फिर आपस में मिल बैठते भी हैं, इसके लिए तो ये लोग फारिग हैं। लेकिन इन दोनों साहिबान को और इनके भाइयों को ये तौफीक ना हो सकी कि वो जाके इन 3 बच्चियों के लवाहिकीन से कम इज़हार ताज़ियत तो कर सकते। गवर्नर, हमारे जो गवर्नर साहब हैं, माशाल्लाह से एक सुलझे हुए इंसान हैं। वो पूरे मुल्क के दौरे पे रहते हैं, लाहौर, लाड़काना, मुल्तान, सरगोदा, साहिवाल, मीडिया टॉक करते हैं। वो डेर इस्माइल ख़ान इन बच्चियों के पास नहीं गए। अली अमीन गंडापुर साहब रोज़ बयानात दागते हैं, वो तो सूबे की तो वो ख़जानची हैं, उनके पास तो अरबों रुपए का ख़जाना पड़ा हुआ है, उनका इलाका है, उनका आबाई ज़िला है। उनके पास भी इतना वक्त नहीं था कि इन बच्चियों के लवाहिकीन के पास जाते। फिर अगर हम अपनी ब्यूरोक्रेसी की बात करें
ڈیر اسماعیل خان میں ظاہر ہے ایک اسسٹنٹ کمشنر ہوتا ہے، پھر وہاں پہ ڈپٹی کمشنر ہے، پھر کمشنر ہیں، تینوں میں سے کسی کو یہ توفیق نہیں ہو سکی کہ وہاں جائیں۔ جو وہاں کے میئر ہیں، جو تحصیل میئر ہوں گے یا جو ڈسٹرکٹ میئر ہیں، وہ بھی نہیں گئے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق ابھی تک ان بچیوں کے لواحقین کے پاس نہ کوئی گیا ہے، نہ ان کے لیے کمپنسیشن کا اعلان ہوا ہے، اور کمپنسیشن سے بھی بڑھ کر کہ خدا را ڈیر اسماعیل خان اور ٹانگ کے لوگوں کو پینے کا کم از کم پینے کا صاف پانی تو مہیا کریں۔ یا آپ لوگ جو بیٹھ کے تقریریں کرتے ہیں، ایک دوسرے پہ گریبانوں پہ ہاتھ ڈالنے والے ایکشن اختیار کرتے ہیں، اس سے زیادہ ضرورت اس کی ہے کہ آپ لوگ جا کے ڈیر اسماعیل خان کی ان بچیوں کا پوچھ دیں، اور اب مزید ان بچیوں کو، ایسی بچیوں کو موت کے منہ سے بچانے کے لیے کچھ کریں۔ صوبائی حکومت نے ابھی حال ہی میں پشاور میں بہت بڑا سپورٹس میلہ کیا، کروڑوں روپے اس سپورٹس میلے پہ اڑا دیے گئے۔ کیا وزیر اعلیٰ کو یہ چاہیے نہیں تھا کہ اپنے محکموں کے منع کرتے کہ نہیں، جب تک میرے علاقے کے لوگوں کو پینے کا صاف پانی نہیں ملے گا اس قسم کی فضولیات پہ پیسے خرچ مت کریں۔ ایک طرف صوبہ مقروض ہے، صوبے میں بدترین بدامنی ہے، صوبے کے حالات خراب ہیں، لوگ بے روزگار ہیں، جس طرح کہ ہم نے کہا کہ خود وزیر اعلیٰ کے اپنے آبائی علاقے میں لاکھوں لوگ پینے کے صاف پانی سے محروم ہیں۔ کیا ایسے صوبے میں اس قسم کے فنکشنز پہ کروڑوں روپے اڑانے کا کوئی جواز بنتا ہے؟ جب میں آپ کو ابھی تھوڑی دیر کے لیے ایک ویڈیو دکھاتا ہوں، یہ ذرا آپ دیکھیں۔ یہ جی آپ نے ویڈیو دیکھ لی۔ اب دیکھیں کہ کس ایک تم تراک سے یہ اسپورٹس فیسٹیول منایا گیا۔ کیا ان بچیوں کے جاں بحق ہونے کے تناظر میں کیا یہ زیب دیتا ہے ہمارے حکمرانوں کو؟ یہ چیز مناسب ہے؟ یہ چیزیں تب ہوتی ہیں، اسپورٹس ایکٹیویٹیز، یہ چیزیں تب مزہ کرتی ہیں، تب اس کا جواز بنتا ہے جب صوبے کے لوگوں کے اکثر مسائل حل ہو چکے ہوتے ہیں، تب آپ انہیں اسپورٹس میں مصروف کریں، بنیادی مسائل تو حل کریں۔ تو اس ایک معاملے پہ جو صوبے کے دو بڑے ہیں، ان کی جو بدترین بدحیثی، بے حسی سامنے آئی ہے، ہماری کوشش یہ تھی کہ وہ آپ کے سامنے لا سکیں۔ خدا را اب تو ہوش میں آئیں، ان بچیوں کے لواحقین کے پاس جائیں، اور اب جس طرح ہم نے عرض کیا کہ اگر ان کے پاس نہیں بھی جاتے تو مستقبل کے لیے ایسے حادثات سے بچاؤ کے لیے تو کوئی راستہ نکالیں۔ گورنر صاحب کو چاہیے کہ وقت نکالیں، وزیر اعلیٰ صاحب کو چاہیے وقت نکالیں۔ میرا لب و لہجہ اگر تلخ ہے، اگر ترش ہے، تو یہ ان بچیوں کے لیے ہے جو میرے علاقے کی نہیں ہے، لیکن ہمارا فرض بنتا ہے، اور مجھے تو افسوس اپنی میڈیا پہ بھی ہے، ڈیر اسماعیل خان کی میڈیا پہ بھی ہے، کہ انہوں نے بھی اس واقعے کو اتنی اہمیت نہیں دی، کسی نے کوئی اس پہ بات نہیں کی۔ وہاں سے تعلق رکھنے والی جو مذہبی قیادت ہے وہ بھی خاموش ہے۔ سول سوسائٹی کی تو کیا ہی بات کریں، سول سوسائٹی کے نزدیک تو خیبر پختونخوا کے باشندے کہلانے کے قابل ہی نہیں ہیں۔ ان کے لیے تو اگر کچھ ہے تو ملک کے چند بڑے شہر ہیں اور 2-3 فیلڈز ہیں، اس کے علاوہ تو کسی کو، ان بچیوں کا تو کوئی والی وارث ہی نہیں رہا۔ تو ہمیں یقین ہے، امید رکھتے ہیں کہ صوبائی حکومت اب آئندہ سے یہ اس قسم کی اسپورٹس ایکٹیویٹیز پہ یا ٹورزم کی ایکٹیویٹیز پہ کروڑوں اربوں روپے لگانے سے پہلے یہ جائز مسائل، یہ بنیادی مسائل حل کرے گی،
اور یہی اصل کام ہے، اور اسی پہ پاکستان تحریک انصاف نے ووٹ لیا تھا۔ صوبے کے دونوں جو بڑے ہیں ان کو ان بچوں کا قرض اتارنے میں اب دیر نہیں کرنی چاہیے۔ خدا حافظ۔